बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं इनसाइड स्टोरी। मैं हूं अली रज़ा रहमानी। एक बार फिर आपके साथ एक वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज हाफिज़ साद रिजवी तहरीक अमीर लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से एक अहम बयान सामने आया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पे तूफ़ान बरपा हो गया है। ये तूफ़ान क्यों बरपा हुआ है, इसके ऊपर बात करेंगे और वीडियो के अंदर बात करेंगे कि हाफिज़ साहब ने एक तीर से कौन से दो शिकार किए हैं, और फिर बात करेंगे कि हाफिज़ साद रिजवी ने आज खुल के जो बात की है, ये भी बड़ा अहम इशू है और अदालत के हवाले से उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है, इसके क्या समराज जो है वो आगे होंगे। और फिर बात करेंगे कि मखसूस सियासी जमात उनको हाफिज़ साद रिजवी के इस बयान से इतनी तकलीफ क्यों पहुंची है, और सोशल मीडिया के ऊपर उनके जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं या अरकान हैं, वो किस तरह से हाफिज़ साद रिजवी के बयान को लेके जो है वो अपना रिएक्शन शो कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं, आज हाफिज़ साद रिजवी की जानिब से एक अहम बयान जो है वो जारी किया गया, जिसके अंदर उन्होंने सबसे पहले बात की पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के हवाले से। अदालती निज़ाम के हवाले से इमरान खान भी बात करते हैं, नवाज शरीफ भी बात करते हैं, पीपल्स पार्टी भी बात करती है, दीगर सियासी जमातें भी बात करती हैं, और सोसाइटी के दीगर जो सेगमेंट्स हैं वो भी बात करते हैं। सिविल सोसाइटी की बात कर लें या बाकी लोगों की बात कर लें, तो इंसाफ के हवाले से हमारा जो नंबर है वो आपके सामने है। और जिस तरह से चीज़ें सामने आती हैं, मनपसंद फैसले पॉलिटिकल पार्टियों के मुताबिक जो कहा जाता है कि कभी एक पार्टी के हक में फैसला आ रहा है, कभी दूसरी पार्टी के हक में आ रहा है। अब आप में से ये लोग बात कहेंगे कि यार ये क्या बात हुई, किसी के हक में आना या किसी के हक में ना आना। बात ये नहीं है, इंसाफ का जो पाकिस्तान के अंदर निज़ाम है उसके ऊपर सवालिया निशान है। लोग कहते हैं कि कैसा इंसाफ है, एक ही टाइम पे एक चीज़ गलत होती है, दूसरे टाइम पे वही चीज़ सही कैसे हो सकती है। तो आज हाफिज़ साद रिजवी ने जो अपना बयान जारी किया, उसके अंदर उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 22 लाख से ज़ायद मुकदमात जो हैं वो मुल्क भर की अदालतों में ज़ेर इल्तिवा है। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर टोटल 17 जजेस की तादाद होती है, वो भी आजकल पूरी नहीं है। ये नया साल होने के बावजूद 3 चीफ जस्टिस साहब को जस्टिस काजी फाइद ईसा और दीगर जजेस की जानिब से ख़त लिखा गया कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद है वो पूरी नहीं है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अदालत के अंदर जो है वो केसेस कितने पेंडिंग है। अब फिर आप बात करें, इमरान खान भी बात करते हैं पाकिस्तान के अंदर 2 नहीं 1 पाकिस्तान। तो आपने देखा रात 12 बजे भी अदालत खुलती है और इतवार को भी अदालत खुलती है। कभी आपने ये गौर किया कि आम बंदे के लिए कभी इतवार को अदालत खुली है या आम बंदे को इतना तेज़ तरीन इंसाफ जो है वो मिला हो। हाफिज़ साद रिजवी और लब्बैक के जो दीगर शूरा के मेंबरान से लेके कारकुनान तक सब ने असीरी भी काटी है, जेलें भी काटी हैं, अदालतें भी भुगती हैं। तो क्या कभी इतना स्पीडी इंसाफ मिला है किसी को? तो उसके हवाले से आज हाफिज़ साद रिजवी ने बात किया कि मुल्क के अंदर 22 लाख से ज़्यादा मुकदमात जो हैं वो ज़ेर इल्तिवा हैं, लेकिन मुल्क भर की अदालतों की जानिब से जो आम बंदा है, जो आम इंसान है, जो आम वर्कर है, उसको उस तरह से इंसाफ नहीं मिल रहा। फिर हाफिज़ साहब ने वही बात की कि अमीर के लिए कानून और है, गरीब के लिए कानून और है, अमीर के लिए निज़ाम और है, गरीब के लिए निज़ाम और है। और ये जो तफरीक है माशरे के अंदर, यही सबसे बड़ी पाकिस्तानी माशरे में और सिस्टम में बिगाड़ का बायस जो है वो बन रहा है। ये कैसे मर रहा है? अब जैसे मैंने पहले बात की कि बड़े लोगों के लिए या ताकतवर हलकों के लिए अदालतें रात 12 बजे भी खुल जाती हैं, दिन को इतवार को छुट्टी हो तब भी खुल जाती है। जब आम बंदा इंसाफ लेने के लिए जाता है तो पता चलता है जी आज तो वकील साहब ही नहीं आए, आज तो जज साहब जो है वो छुट्टी पे हैं, या कोई और इस तरह का मामला होता है। तो ये जो तफरीक है सिर्फ अदालती निज़ाम के अंदर नहीं, वैसे भी आप चले जाएं तो आम बंदे के लिए और है और ताकतवर हल्के के लिए और है। तो हाफिज़ साद रिजवी ने इसके ऊपर बात की है। ये वाकई अवामी जो है उमंगों की तर्जुमानी उन्होंने की है कि जो आम बंदा है, जो पाकिस्तान के अंदर जो मेजॉरिटी में लोग रहते हैं, जो बाअसर अफराद या इशराफिया से ताल्लुक़ नहीं रखते, उनके लिए इंसाफ के तकाज़े और हैं। उनके लिए पाकिस्तान में इस सिस्टम में उस तरह से चीज़ें मुयसर नहीं है या मुहैया नहीं की जाती हैं जिस तरह से ताकतवर हल्कों के लिए होती हैं। फिर आज हाफिज़ साद रिजवी ने एक तीर से 2 बड़े शिकार किए हैं। 2 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो हेड हैं उनको उन्होंने अपने निशाने पर रखा है। एक तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब की बात की है, दूसरा उन्होंने बात की है इमरान खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने कहा जी इमरान खान को लान तान, बुराई और इल्ज़ामात के अलावा कुछ नहीं आता। फिर जो उन्होंने कहा जी इमरान खान ने जो अपना बयानिया अपनाया है ये साजिश वाला, और जैसे कल मरीम नवाज साहिबा ने अपने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा कि ये ऑडियो लीक्स वाला मामला जो ये प्री प्लान्ड है और ये फॉरेन फंडेड फितने के साथ उन्होंने इसको लिंक किया।
تو آج سعد رضوی نے بھی وہی بات کی. انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کی جانب سے لان تان کی جاتی ہے, برائی اور الزامات لگائے جاتے ہیں کہ وہ چور ہے وہ چور ہے. پھر تحریک لبیک ایک اکثر کارکن ہمیں یہ میسج کرتے ہیں کہ عمران خان اگر یہ کہتے ہیں اتنے سچے ہیں تو پھر ان کے دور میں جس کو وہ بڑا ڈاکو کہتے ہیں یا بڑا چور کہتے ہیں نواز شریف, اس کو پھر جانے کیوں دیا. اور پھر عمران خان کی اپنی ویڈیوز ہی موجود ہیں جس میں وہ پرویز الہی صاحب کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے. پھر وقت نے دیکھا لبیک والے کہتے ہیں جی اسی ڈاکو کو پھر عمران خان صاحب نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بھی بنایا. تو یہ ایک ایسی بات ہوئی, آپ سٹیٹمنٹ کچھ اور دیتے ہیں, جو آپ کا عمل ہے وہ کچھ اور ہے. آپ کے جو عمل اور جو بیانات ہے اس کے اندر بہت بڑا تضاد ہے. پھر انہوں نے کہا سعد رضوی صاحب نے کہ عمران خان صاحب نے یہ جو بیانیہ اپنایا ہے ان کی بات شاید اسی کانٹیکس میں ہے, یہ جو آڈیو لیکس والا معاملہ ہے جس کے اندر عمران خان کہہ رہے ہیں کہ نام نہیں لینا, اس کے اوپر ہم کھیلیں گے. جو مریم صاحبہ نے بھی کل بات کی تو انہوں نے کہا یہ عمران خان نے جو امریکی غلامی نامنظور اور یہ والا جو نعرہ ہے, اس نعرے کا جو ان کا بیانیہ یہ بہت جلد ختم ہو جائے گا. دوسرا انہوں نے کہا جی جس طرح سے تحریک انصاف اس چیز کو لے کے چل رہی تھی آڈیو لیک کے بعد جو معاملہ سامنے آیا یہ چیزیں تو رہ گئی ہیں. تیسرے جو دو شکار کی ہیں, پہلا شکار تو انہوں نے عمران خان جو آج کل بڑے پاکستان میں پاپولر لیڈر ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی ان کی بڑی ایکٹیویٹیز ہیں, ان کو کیا. دوسرا انہوں نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے کیا. کل ایک بڑی پریس کانفرنس ہوئی اور آج میرا خیال ہے پہلا بیان ہے شاید حافظ سعد رضوی کا جو باضابطہ نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے جاری کیا. اس بیان کے اندر انہوں نے کہا جی اقتدار کی نورا کشتی کے اندر جو ملک کا نقصان ہو رہا ہے وہ ملک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, کسی کو بھی ملک کی فکر نہیں ہے. ادھر سے بیانات دیے جا رہے ہیں, ادھر سے بیانات دیے جا رہے ہیں. کل جب پریس کانفرنس میں بھی سوال ہوا کہ یہ تو ساری چیزیں ٹھیک ہیں لیکن عوام کو ریلیف کب دیا جائے گا, تو اس کا کوئی جواب نہیں تھا. پھر سعد رضوی صاحب نے کہا جی لندن میں ایک نااہل اور بگوڑا سزا یافتہ مجرم بیٹھا ہوا ہے جو ملکی فیصلے کرنے کا حق نہیں رکھتا. ان کا اشارہ اس طرف تھا کہ جو میٹنگ ہوئی ہے لاسٹ نواز شریف صاحب کے ساتھ, شہباز شریف صاحب جب گئے ہیں وزیر اعظم بطور پاکستان, تو وہاں میٹنگ ہوئی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اہم تعیناتی جو ہونے والی ہے آرمی چیف کے حوالے سے, اس کے حوالے سے نواز شریف کی مشاورت سے جو ہے وہ فیصلہ ہوگا. تو سعد رضوی نے کہا کہ نواز شریف تو بگوڑا ہے, سزا یافتہ ہے, بھاگا ہوا ہے, ملک سے بھاگا ہوا ہے, اور وہ اس کو کس نے یہ حق دیا کہ وہ باہر بیٹھ کے پاکستانی قوم کے یا ملک کی تقدیر کے فیصلے کرے گا. انہوں نے کہا جی ایسا نہیں ہونا چاہیے. پھر انہوں نے کہا جی کہ کرپٹ اور ملکی خزانوں کو لوٹ کر جائیداد بنانے والوں کو فوری ریلیف ملنا غریب آدمی کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے. یہ بات انہوں نے کی ہے جی مریم صاحبہ کے حوالے سے. جو مریم صاحبہ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جو ایمن فیلڈ کیس کے اندر جو سزا تھی 7 سال کی اس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ حافظ سعد رضوی کا یہ بیان بہت بڑا بیان ہے, اور جس طرح انہوں نے کھل کے ترجمانی کی ہے, جیسے عمران خان بھی کہا کرتے تھے کہ پاکستان میں دو انصاف ہے, حالانکہ ان کے دور کے اندر بھی جو ہے وہ عام بندہ ذلیل ہوا ہے, رسوائی ہوا, اس کو انصاف اس طرح سے نہیں ملا. تو حافظ سعد رضوی نے بات کی یہ جو غریب کے لیے قانون ہو رہا ہے اور امیر کے لیے قانون ہو رہا ہے یہ ناجائز ہے. آخر پہ انہوں نے کہا جی چلے ہوئے کارتوس سب نکارہ ہو چکے ہیں, زنگ آلود ہو چکے ہیں, ملک کو نئی قیادت کی ضرورت ہے. تو حافظ سعد رضوی ظاہر ہے وہ ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں, تو ان کی خواہش ہے کہ ان کو بھی موقع ملے, وہ بھی ڈیلیور کر سکیں. اب یہ جب الیکشنز ہوں گے اس میں پتہ چلے گا کہ تحریک لبیک کتنی تیاری کر کے الیکشن کے اندر آتی ہے, اور جب وہ الیکشن جیتنے کے بعد پارلیمنٹ کے اندر آتے ہیں جتنی بھی سیٹس ہوتی ہیں ان میں ان کی کارکردگی کیا ہوگی. آیا وہ یہ ثابت کر سکیں گے کہ وہ ڈیلیور کرنے کی بل جو ہے وہ رکھتے ہیں, اور عوام کے جو مسائل ہے اس کو حل کرنے کا منشور جو ان کے پاس ہے اس پہ عمل درآمد کر سکتے ہیں, یعنی یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. بہرحال آج حافظ سعد رضوی نے ایک تیر سے 2 شکار جو ہیں وہ کیے ہیں. ہمیشہ کی طرح اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا, شیئر کرنا مت بھولیے گا, اور اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ حافظ.